बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द प्रोग्राम वॉइस ऑफ गिलगित बल्तिस्तान विद मैविश मुमताज़ बेग। नाज़रीन, गिलगित बल्तिस्तान की बात की जाए तो गिलगित बल्तिस्तान किसी तारुफ का मोहताज नहीं है। पहचान जो है वो इसकी वाज़ेह तौर पर लोगों को है। गिलगित बल्तिस्तान यानी अमन का गहवारा, गिलगित बल्तिस्तान यानी मेहमान नवाजी में अपनी मिसाल आप जो है रखने वाला इलाका है। बाहमी हमाहंगी और भाईचारे को फ़रोग़ देने वाले इलाके की इस वक्त जो है पुरअमन फ़िज़ा में नाज़रीन एक हलचल सी मची हुई है। चूँकि हाल ही में अंजुमन इमामिया बल्तिस्तान के सदर आगा सैयद बाक़िर अल हुसैनी की तहफ़्फ़ुज़ नामूसे सहाबा व अहले बैत बिल के ख़िलाफ़ तकरीर में इस्तेमाल होने वाले कुछ जुमलों पर जो है वो तंजीम अहले सुन्नत गिलगित बल्तिस्तान व कोहिस्तान की जानिब से उनके ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई का मुतालबा किया गया है। नाज़रीन, जानने की कोशिश करेंगे कि अचानक जिस इलाके में भाईचारे को फ़रोग़ दिया जाता है, जहां पर अमन की बात की जाती है और अमन को जो है वो बरकरार रखने के लिए कॉम्प्रोमाइज़ किए जाते हैं, अचानक ऐसा क्या हो गया कि वहां पर फ़िरका वारियत जो है वो फैलाने की कोशिश हो रही है। रस्ते बंद हो रहे हैं, एहतिजाज हो रहे हैं, गिरफ्तारियों की बात हो रही है। इसी वाले से आज जो दो मौजूद मेहमानों ने हमें ज्वाइन किया है उनका तारुफ करवाती चलूँ। स्कर्दू से हमें ज्वाइन किया है आगा अली रिजवी साहब ने, MWM के सूबाई सदर हैं, और इसके अलावा अहले सुन्नत वल जमात ज़िला दियामर के अमीर मौलाना मुफ्ती महफूजुर रहमान साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है। दोनों को प्रोग्राम में खुशामदीद कहेंगे। मुफ्ती महफूज साहब की उनसे भी जानने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती महफूज साहब, प्रोग्राम में खुशामदीद और बहुत शुक्रिया कि आपने वक्त दिया आज के प्रोग्राम के लिए। फरमाइएगा कि आगा अली साहब के किन जुमलों के ऊपर जो है उनकी गिरफ्तारी के हवाले से मुतालबात किए जा रहे हैं। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपको, आपके चैनल वालों को और सुनने वालों को सबको, और शुक्रिया भी अदा करता हूँ आपके चैनल को कि जिसने हमें बात करने के लिए मौका दिया। आपका सवाल ये है कि आगा बाक़िर हुसैनी साहब के किन जुमलों की वजह से ये मसला खड़ा हुआ है जी। उनके कुछ जुमले अरबी के हैं, उनकी तकरीर सोशल मीडिया पर भी आई है और इसी तरह हमारे पास उसकी वीडियो रिकॉर्ड मौजूद है। सही। तो आगा साहिब ने अपनी तकरीर में दीन की मुखालिफत में बात करने के बजाय उसने मुक़द्दस शख्सियात का नाम ले लेकर उनकी गुस्ताखी की है। हजरत अबू बकर, हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु, उनकी शान में गुस्ताखी और उनसे बरात का ऐलान। इसी तरह हजरत अबू सुफियान, हजरत मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु, हजरत हिंद रजी अल्लाह ताला अन्हा, ये अहले सुन्नत के नज़दीक मुक़द्दस मोतबर शख्सियात हैं। तो आगा साहब अगर उनको नहीं मानता था तो न मानता, न मानना और चीज़ है और उसको बुरा भला कहना और चीज़ है। अरबी में उनके ऊपर अल्लाहुम्मा लान के अल्फाज से ये बद्दुआ की कि अल्लाह ताला इन तीनों पर लानत करे, उसका तर्जुमा यही बनता है। और उसने शिया उलमा की मौजूदगी में ये बात की और उसने बजाय बिल से बाअदब अंदाज में इख्तिलाफ रखने के अहले सुन्नत की मुक़द्दस शख्सियात को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। और बल्तिस्तान का जो अरसे से एक तिहाई से अमन का माहौल था, शिया सुन्नी भाईचारे का माहौल भी था। इस साल जिलास में हमारा मजहबी जो तबलीगी इज्तिमा होता है, वहाँ गिलगित बल्तिस्तान से शिया बिरादरी के मजहबी लोग भी आए थे। और पिछले दिनों गिलगित में जो मुहर्रम के दिनों में जो शिया जुलूस थे शिया हजरात के, वहाँ पर जिला से दियामर से अहले सुन्नत के लोगों ने जाकर वहाँ सबिले भी तकसीम की। तो मतलब ये कि दोनों फिरकों के दरमियान भाईचारा बढ़ रहा था और एक तिहाई से दिन ब दिन अमन का माहौल बढ़ रहा था, सियाहत को फरोग मिल रहा था। और
اور گلگت بلتستان میں بھائی چارے اور ایک دوسرے سے محبت اور ایک دوسرے کی مذہب اور ایک دوسرے کی بڑوں کے احترام کا ماحول تھا. تو آغا صاحب نے دوبارہ وہ 2005 سے پہلے جو حالات تھے، ایک دوسرے کے اوپر کفر کے فتوے لگانے والا ماحول، ایک دوسرے کے بڑوں کو برا بھلا کہنے والا ماحول، پھر اس کی آڑ میں پورے خطے کا بدامنی کی طرف جانا، ایک دوسرے کو قتل و قتال کرنا، ایک دوسرے کے خلاف نفرت کا اظہار کرنا، جس سے یہ جنت نظیر وادی جہنم بن گئی تھی پچھلے 2005 سے پہلے. اب یہ اس ماحول کی طرف علاقے کے لوگوں کو لے جا رہا ہے، جس سے شیعہ برادری کے لوگ بھی متاثر ہو رہے ہیں اور سنی برادری کے لوگ بھی متاثر ہو رہے ہیں. آغا صاحب کے اس بیان سے دونوں فرقوں کے لوگوں کو نقصان پہنچ رہا ہے. یہاں دیامر کے لوگ، گلگت کے اندر اہل سنت کے لوگ، یہ سارے لوگ اشتعال میں ہیں اور حکومت سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ بھائی اس کی FIR کاٹو اور پھر آگے عدالت میں تحقیق کی جائے. اگر آغا صاحب کی نیت کچھ اور ہے یا آغا صاحب نے جو کام نہیں کیا تو عدالت میں اس کا ثبوت ہوگا. اسی طرح اس کے اوپر FIR بھی نہ کاٹی جائے، عدالت میں اس چیز کو نہیں لیا جائے، بلکہ باہر سے اس مسئلے کو سلجھانے کی کوشش کی گئی تو پھر یہاں عوام ہم سے بے قابو ہو رہے ہیں. اور یہاں خاص کر ہمارے دیامر کے اندر جہاں گلگت کا جو گیٹ وے ہے یہ علاقہ ہے، اور بابوسر کی طرف سے کوہستان کے راستے کی طرف سے جو دونوں روڈ آ کر جہاں ملتی ہے 0 پوائنٹ کے مقام پر 2 دن سے یہاں روڈ بند ہے. عوام نے روڈ بند کیا ہوا ہے، عوام اشتعال میں ہے، نفرت انگیزی بڑھ رہی ہے. اور ہمارے مقتدر حلقے، ملک کے سیکورٹی والے اور حکومت چلانے والے گلگت بلتستان کے وہ اس چیز کا نوٹس نہیں لے رہے ہیں. یہاں کے جو لوگ جمع ہیں وہ بھی FIR کا مطالبہ کر رہے ہیں، وہ پوری ایک کمیونٹی کے خلاف کوئی بات نہیں کر رہے ہیں، پورے کسی خاص مذہب کو ٹارگٹ نہیں کر رہے ہیں کہ اس کو نشانہ بناؤ. ایک خاص فرد کو جس کے الفاظ سے ان کے دل مجروح ہوئے ہیں، ان کو شدید اختلاف ہے، اس فرد کے خلاف کارروائی کا مطالبہ ہو رہا ہے. اور اس مطالبے کی وجہ سے یہاں روڈ بند ہے، اور پنجاب سے آنے والے، سندھ سے آنے والے، پورے پاکستان سے آنے والے کتنے سیاح حضرات پریشان ہیں. بھوکے پیاسے ایک بیابان جگہ میں وہ بالکل مفتی صاحب، ابھی جو سچویشن بنی ہوئی ہے وہ تو منظر عام پر ہے. پروگرام میں ناظرین آغا علی رضوی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں جو کہ اس ایشو کے اوپر بات کر رہے ہیں، برننگ ایشو جو کہ اس وقت کریٹ ہوا ہے. اور سیکنڈ مفتی محفوظ الرحمان صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. مفتی صاحب نے بڑے ڈیٹیل میں بتانے کی کوشش کی ناظرین کے اصل معاملات کیا ہیں اور کیسے جو ہے نا یہ منظر یہاں پر پیش ہو رہے ہیں. مفتی صاحب سے ذرا ایک چھوٹا سا سوال یہ ہوگا، مفتی صاحب بتائیے گا جو ابھی آغا علی رضوی صاحب نے سٹارٹ میں ایکسپلین کیا، آپ ان سے اتفاق کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ اور دوسرا سوال بھی ساتھ ہی آپ کو کروں گی کیونکہ پروگرام وائنڈ اپ کرنے جا رہی ہوں. ساتھ ہی اس مسئلے کا کیا حل نکل سکتا ہے؟ بیکاز اوورآل پاکستان میں اس بل کے خلاف جو ہے وہ اہل تشیع میں و تمام عالم دین جو ہے وہ منظر عام پر اپنا موقف رکھ رہے ہیں. گرفتاریاں، احتجاج اور اس طرح سے کیا معاشرے کا امن خراب ہوگا؟ اس کے اوپر اہل سنت والجماعت کیسے جو ہے وہ اپنا ایک مثبت رویہ اختیار کرنے کی کوشش کریں گے؟ کیا کوئی ٹیبل ٹاک کیا جائے گا یا نہیں؟ مودی صاحب نے جو 2 چیزوں کی طرف اشارہ کیا ہے تو بالکل غلط کہا انہوں نے. ایک تو یہ کہ انہوں نے کہا کہ عربی میں ہے کہ حضرت عمر اور حضرت ابوبکر کو غلط کہا ہے. بالکل کوئی عالم ہوگا نہ کوئی ویڈیو ہوگا، ان کا ذکر ہی نہیں آیا ہے. ان صحابہ کا ہم احترام کرتے ہیں. ٹھیک. دوسرا، ہاں وہ لوگ جو ہم جن کو صحابہ نہیں مانتے ہیں، ہاں یہ ان لوگوں کے لیے بہتر یہ ہے کہ آپ مودی صاحب نے کہا اسلامی نظریاتی کونسل نے تعریف کیا ہے، بالکل غلط ہے. کیونکہ اسلامی نظریاتی کونسل نے اس بل کو لے کے نہیں دیا ہے، دلی جسٹس آفس نے جو لے کے ہی دیا ہے. وہی اسمبلی میں بھی 15-20 لوگوں نے اس کو پاس کیا ہے. قانونی طور پر اس کے پروسیس پورے ہوئے ہیں، نہ شہری طور پر اس کے پروسیس پورے ہوئے ہیں. اس کے علاوہ اس بل میں اہل بیت پر تو سب اتفاق ہے. ٹھیک ہے، ٹھیک. صحابہ کی تعریف نہیں ہے، کون صحابہ ہے، کون نہیں ہے. دوسرا یہ توہین کی تعریف نہیں ہے کہ توہین کسے کہتے ہیں، کس کیٹیگری سے ہوتا ہے توہین.
تو سب کے سب تو اس کے بعد جو سزا ہے، سزا کے بارے میں بھی وضاحت ہی ہے کہ اگر مثلاً توحید کے جو جس کیٹیگری میں آئیں گے اس کیٹیگری کو کون وضاحت کرے گا؟ کس شرعی بینچ میں جا کے کہے کی توحید ٹھیک ہے، سزا یہ ہے، اس کی سزا یہ ہے۔ ابھی تو آغا علی صاحب پھر یہ فرمائیے گا کہ اب چلیں ٹھیک ہے، اگر آپ کی تمام باتوں سے بھی اگر اتفاق کیا جائے تو مجھے یہ بتائیے گا کہ اب آگے کیا کرنا ہے؟ کیا اس کو مقدمے کی شکل دے کے آگے عدالتوں میں جو ہے وہ پھرانا ہے، یا علاقے کی امن کی خاطر آپ لوگ ایک ہاتھ آگے بڑھائیں گے؟ دیکھیں ہم نے گلگت بلتستان کو امن فضا کو پرامن رکھنا ہے۔ آپ ماضی میں دیکھیں 88 کا ٹینشن ہوا، پاکستان سے کوئی بھی مزاحمت یہاں سے نہیں ہوئی، ہم آرام سے اپراؤن تھے۔ پاکستانیہ جلاس ہو گیا، وہاں پہ نقشوں کو جلایا گیا، وہاں پہ شناختی کارڈ مل کے جن کا نام تشیع کے نام سے ان کو مارا گیا، پیٹ کو دیکھ کے زنجیر مارا ہے، یعنی ماتمی ہے، یعنی ان کو اعلان مارا گیا۔ کیا پاکستان سے کہیے ہم ایف آئی آر نہیں کر سکتے تھے کیا ہم روز غلط نہیں کر سکتے تھے؟ پھر سامنے کو احسان ہو گیا، پھر سامنے روزر ہو گیا، پھر ہمیں لاشوں پہ لاشیں یہاں پہ بھیج گئی ہے، تو کیا میں یہ کہنے کا حق نہیں ہوں کہ جناب علی یہاں سے ہم یہاں کے علماء ہے، یعنی باقی صاحب ہے جو ہمیں ڈانٹتے تھے کہتے تھے کہ نہیں۔ آج کل بھی دیکھیں نا 2-3 میٹنگ میں ہم یہاں پہ موجود تھے، آغا باقر نے کہا یہاں بلتستان میں بھی اہل سنت ہیں، یہاں بھی اہل حدیث ہیں، یہاں پر بھی مختلف کلاس کے لوگ رہنے والے ہیں۔ آغا باقر نے یہاں پہ ہمیں حکم دیا، جوانوں کو علماء کو حکم دیا کہ کسی کو کوئی تکلیف نہ پہنچے، کسی کو ہاں تک نہ کہے یہاں پہ، ٹھیک ہے نا؟ یہاں پہ علماء کے درمیان ہم آہنگی نہ ہو تو عوام کے درمیان تو نہیں ہوں گے نا۔ تو میں سمجھتا ہوں یہاں پہ بلتستان کے علماء شروع سے ہی ہمیں لاشیں دی گئی، ہمیں قتل کیا گیا، ہمیں اریسٹ کیا گیا، پھر بھی ہم امن و امان کے ساتھ رہنے کے لیے تیار ہو گئے، اور ہم نے کسی ایک پر ایف آئی آر نہیں کیا۔ یہاں پہ کسی لوگوں کو ہم نے تکلیف نہ دیا، چلا وفد آئے ہمارے پاس، ہمارے جلسے میں آئے، جلوس میں آئے، ابھی میرے گھر کے سامنے چلاس کے لوگ کاروبار کر رہے ہیں، مارکیٹ والے کاروبار کر رہے ہیں۔ یعنی ہم اس وقت بھی ہر وقت ہم نے امن کے لیے آگے ہاتھ بڑھایا ہے، آئندہ بھی ہاتھ آگے بڑھائیں گے۔ چلیں یعنی کہ امید یہ رکھیں گے، ٹھیک ہے آغا علی صاحب، یعنی کہ امید یہ رکھیں کہ آپ لوگ جو علاقے کی امن کے لیے ایک ہاتھ آگے بڑھانے کو تیار ہیں۔ امن چاہتے میں کہنا چاہتا ہوں، یہ چاہتا ہوں کہ یہ اسٹیبلشمنٹ ہے جو ہمیں لڑانا چاہتے ہیں، چھوٹے چھوٹے ایشو کو بڑا کر کے آگے دکھا رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، میں کہنا چاہتا ہوں کہ قیامت کے جوان علماء جو روڈ بند کیے ہوئے ہیں، روڈ کو کھول دیں، عوام کو سیاح کو تکلیف ہونے مت دیں۔ اگر آپ لوگوں کو کوئی شکایت ہے تو بلتستان میں آ جائیں یا ہمیں بلائیں، ہم بلتستان ہم کلاس میں آ جائیں گے، مل بیٹھ کے کوئی رائے حل نکالیں گے۔ لوگوں کو تکلیف دینا یہ ہمارا نہیں، جناب علی ہمارے دین میں نہیں ہے یا ہمارے ادب میں نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، بالکل صحیح آغا علی صاحب، بہت شکریہ۔ مفتی صاحب مجھے بتائیے کہ آغا علی صاحب کی جو آخری الفاظات تھے، اتفاق کریں گے آپ، وہ تو علاقے کے امن کے لیے ایک ہاتھ آگے بڑھانے کو تیار ہیں؟ ایک دوسرے سے امن کا ہاتھ بڑھانا، ایک دوسرے سے بھائی چارے کا ہاتھ بڑھانے پر اتفاق تو ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ اس میں مقدس ہستیوں کی توہین کا سودا نہ ہو۔ ٹھیک، اب یہ ہے کہ بھائی اہل سنت والجماعت کے نزدیک جو حضرات مقدس ہیں، جن کو اہل سنت والجماعت والے حضرات صحابہ مانتے ہیں، ان کو قرآنی شخصیات مانتے ہیں، تو میں شروع سے کہہ رہا ہوں کہ بھائی شیعہ حضرات کو کسی نے مجبور نہیں کیا ہے، نہ یہ بھی مجبور کرتا ہے کہ وہ ان کو مانے، ٹھیک نہ مانے۔ لوگوں نے خدا کو نہیں مانا، ایک آدمی ہے خدا اور رسول کو نہیں مانتا، یہودی نہیں مانتے، عیسائی نہیں مانتے، لیکن وہ خدا کی توہین نہیں کرتے، خدا کو برا بھلا نہیں کہتے، رسول کو برا بھلا نہیں کہتے ہیں۔ یہ دل بنا ہے برا بھلا کہنے والوں کے خلاف کہ ان پر لعنت کریں، ان کو برا بھلا کہیں اور ان کے خلاف تنقید کریں اور ان کے خلاف نازیبا کلمات کہیں۔ اس چیز کے خلاف یہ دل بھی بنا ہے اور ہم بھی اس چیز کے خلاف ہیں، اور بدامنی کی طرف یہ چیزیں لے جاتی ہے۔ نہ ماننے والی بات اور ہے،
न माने उससे किसी का एतराज नहीं है, न बिल एतराज करता है, न हम एतराज करते हैं, न मानते। लेकिन मुफ्ती साहब मुझे तो जहां तक लग रहा है कि ये पूरा जो मामला है मिस कम्युनिकेशन का एक मुंह बोलता सबूत है, मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट हुई है। अगाली साहब ने तो कहा कि या तो आप लोग आ जाएं या हमें बुला लें, टेबल टॉक करते हैं, बैठते हैं, बातचीत करते हैं, इस पर क्या कहेंगे? ठीक है, आज हमने यहाँ के जरगे को भी बताया है कि भाई चलो वो आते हैं तो आए, वो आ जाएं, आकर वजाहत करें। यहाँ यामर में उनके लिए कोई मसला हुआ तो हम जिम्मेदार हैं, वो आ जाएं। लेकिन जो आगा साहब ने जो बयान दिया है उस बयान की वजाहत भी तो दे दें। अगर आगा साहब से गलती हुई है तो उससे माजरत भी करें। अगर गलती नहीं हुई, अगर उसके बयान का कोई और मकसद था तो खुद आगा साहब वजाहत करें, तो इससे ये बदअमनी की वजह खत्म होगी। अगर इस तरह नहीं किया जाता है, सिर्फ आगा साहब की बयान की मुख्तलिफ तावील और ताबीर करके उसके उल्टे बयान को सीधा किया जाता है, तो उससे फिर अहले सुन्नत भी नहीं मानेंगे। तो नतीजा यही होगा कि इलाका बदअमनी की तरफ जाएगा, फिर गवारियत बढ़ेगी, बदअमनी बढ़ेगी। बाकी रह गया आगा साहब की एक बात से ये कह रहे हैं कि भाई चिलास में ये हुआ वो हुआ, तो ये भी उस जमाने में इन्हीं वाकयात जो गिलगित और इन इलाकों में हुए थे उसके रद्द अमल में इश्ताल में आकर अगर किसी से हुए हैं तो उससे सारे इलाके की कमेंट्री मुतफिक नहीं थी, वो हुए। बाकी कुछ वाकयात ऐसे हैं कि जो इलाके के बाहर की कोई दहशतगर्दाना कार्रवाइयाँ थी उससे भी हमें कोई इत्तेफाक भी नहीं है, तो उस वाकयात से हमारा कोई ताल्लुक भी नहीं है। ठीक है, ठीक है। आगा बासिर था जिसने आदि जो गवारियत की बुनियाद डाली है, तो उनकी 2 साल कारकर्दगी को पिछले साल से देखा जाए तो पिछले सालों से वो रियासत के खिलाफ भी बात कर रहे हैं। कारगिल की तरफ से रोड अगर नहीं हुआ तो हम इंडिया की तरफ जाएंगे, इस तरह की उनके बयान है। चलें ठीक है, उस मामले के ऊपर मैं जाना नहीं चाहूँगी क्योंकि प्रोग्राम मुझे भी यहाँ पे ख़त्म करना है। अगाली साहब, इस वक्त आपको गिलगित बल्तिस्तान के अवाम सुन रहे हैं, पाकिस्तान के अवाम सुन रहे हैं, लास्ट में अवाम को क्या मैसेज देते हैं आप? हमारे मोदी हजरात है, हमारे साथ मोहतरम है, मैं उनसे ये कहना चाहता हूँ कि आप आ जाएं, आप लोग यहाँ अपने कम्युनिटी के लोग यहाँ हैं, अलादी के मरकज यहाँ पे, अलसुन्नत के मरकज यहाँ पे, इनसे जरा पूछ लेना आगा बासिर की खदमत क्या है, इत्तेहाद बैनुल-मुस्लिमीन के लिए, जनाब राफिद की खदमत के लिए, रियासत के लिए, आगा बासिर की क्या खदमत है यहाँ का, तो अपने कंट्री से पूछ लें। लेकिन आप क्लास में बैठ के यहाँ के हालात को तो नहीं देख सकते हैं, सोशल मीडिया में जो ताकत है आते रहेंगे वो देते रहेंगे, लेकिन हम भी बैठ के आगे बढ़ेंगे। तो मैं आवाम से यही कहना चाहता हूँ, खुसूसन बियामर और चिलास के मैं आवाम से और उलमा से रिक्वेस्ट करता हूँ कि मिल बैठे हैं, रोज भला करने से मसले का हल नहीं निकल आएगा। जो तो आवाम को भी तकलीफ होंगे, टूरिस्ट को भी तकलीफ होंगे, खुद चिलास के बरादरान को तकलीफ होंगे, लेकिन आए मिल बैठेंगे। और मैं यहाँ पाकिस्तान और गिलगित से हमारे अपने आला तशय्युअ और आला तसन्नुन के उलमा से यही कहना चाहता हूँ कि शरीयत में यहाँ पे कोई भी एक पत्ता भी गिल नहीं हिलना चाहिए। क्या हम एहतजाज नहीं कर सकते हैं? क्या हम FIR नहीं डाल सकते हैं? हमारे हुक्म है उलमा की यहाँ पर किसी को कोई भी तकलीफ न हो, ठीक है नहीं। रिएक्शन तरीक़ेकार से होती है, रिएक्शन इस वक्त तहक़ीक़ात के जरिए से होती है, ठीक है नहीं। मिल बैठ के मसला हल हो रहे हैं तो खामखा इसको चेंज के आगे बढ़ने की जरूरत नहीं है। अल्लाह से मेरा मुतालबा ये है कि पुरसुकून रहें, इंशाअल्लाह हम तो हल करेंगे इंशाअल्लाह। चिलास के आवाम हो या गिलगित के या सर्वे के आवाम से मेरी गुजारिश है पुरअमन रहे, इंशाअल्लाह मसला जो है वो हल होना है। कहीं न कहीं साथियों पे आना है, मिल बैठना है, उलमा है, काबिल एहतराम है। जनाब अली मस्जिद का हल इस तरह से निकल आएगा, प्रेशर के रोड बना करके फिर कवारियात फैला के, तो ये मसले का हल है ही। ठीक है, सही, ताउन करेंगे, ठीक है, हमारे बरादरान ताउन करेंगे तो सही, हमेशा के लिए मसला खत्म हो जाएगा। ठीक है मुफ्ती साहब, आखिर में आप भी कोई पैगाम देना चाहेंगे आवाम को? मैं आवाम को तो हम शुरू से यही अमन का पैगाम देते आए हैं, लेकिन आवाम में जो हमारे अहले सुन्नत हज़रात हैं उनको हम यही कहते हैं कि वो पुरअमन अंदाज में कानूनी रास्ते से कोई भी अपना मजहबी हक हो उसको हासिल करना चाहे वो कर लें। जैसे कि हमारे गिलगित बल्तिस्तान का कानून बना है
2005 में ज़ाब्ता अखलाक बना है, बिल्कुल। दोनों फरीकैन को पाबंद किया गया है कि वो एक दूसरे की मुक़द्दस शख्सियत और एक दूसरे के मजहब को बुरा भला न कहें। तो ये कानून है, उस कानून पर अमल करवाया जाए, पुरअमन तरीके से मुसाफिरों के साथ अच्छा रवैया रखा जाए, एहतजाज पुरअमन हो। ये अहले सुन्नत से दरख्वास्त है। तशय्युअ हज़रात जो हमारे गिलगित बल्तिस्तान के अवाम में भी आते हैं, उनसे मेरी दरख्वास्त ये है कि ऐसे अनासिर को कि जो इस तरह की गुस्ताखियाँ करके माहौल को खराब कर रहे हैं, उन पर नजर रखें। वो उनकी सेहत के लिए भी अच्छे नहीं हैं और हमारी सेहत के लिए भी अच्छे नहीं है, इलाके के अमन के लिए भी वो उनका जो किरदार है वो बेहतर नहीं है। इसलिए वो गुस्ताखी से बाज आ जाएं। खास कर हजरत अमीर माविया, हजरत हिंदा, हजरत अबू सुफियान, जिनको हम मुकद्दस मानते हैं, उनको वो बेशक न माने, लेकिन उनके खिलाफ नाजेबा बातें न करें, उनकी तौहीन न करें, हमारी मुक़द्दसात का एहतराम करें। तो इसके लिए टेबल टॉक की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, जरगों की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उसका खुद इंशाअल्लाह ताला अमन आएगा और इस अमन की गारंटी हम देते हैं। चलें ठीक है, बहुत शुक्रिया मुफ्ती महफूज़ुर रहमान साहब आपका, आगाली रिज़वी साहब आपका प्रोग्राम में शिरकत करने का। नाज़रीन, जो 2005 में जो ज़ाब्ता अखलाक तैयार किया गया था, उसके अकॉर्डिंगली यही है कि दोनों जो है ना वो फ़िरक़े एक दूसरे की मुक़द्दसात पर बात नहीं करेंगे या उनकी तौहीन नहीं करेंगे, जिसको दोनों ही फ़िरक़ों ने एक्सेप्ट किया है। और गिलगित बल्तिस्तान में अमन की फ़िज़ा को बरकरार रखने की यकीन दहानी करवाई गई। उसके बाद भी जितने भी इस तरह के एक्ट बने हैं उसके पर रज़ामंदी ज़ाहिर की है। गिलगित बल्तिस्तान, नाज़रीन, इस वक्त मैं तो पाकिस्तान के कैपिटल में बैठी हुई हूँ और यहाँ पर हम बात करते हैं, बल्कि माना ये जाता है कि गिलगित बल्तिस्तान के अवाम की जो शराफत है उसकी मिसाल नहीं मिलती है, मेहमान नवाज़ी की मिसाल नहीं मिलती है, भाईचारे की भी मिसाल नहीं मिलती है, वतन की खातिर जो मोहब्बत है उसकी कोई मिसाल नहीं है। फिर ये जो फ़िरका वारियत फैलाने वाले कुछ दुश्मन अनासिर हैं, इनको प्रोमोट कैसे किया जा रहा है, ये कैसे जो है वो कामयाब हो जाते हैं इस तरह के बदमज़गी फैलाने में। इलाके में एहतजाज हो रहे हैं, रास्ते बंद है, जो है वो कानूनी कार्रवाई के मुतालबात हो रहे हैं, गिरफ्तारी की बात हो रही है। क्या ये सब करने से गिलगित बल्तिस्तान के अमन को नुकसान नहीं पहुंचा जाएगा? प्रैक्टिकली हम काम नहीं करते, हम बोल देते हैं कि भाई हम तो अमन चाहते हैं, हम तो काम करेंगे, लेकिन पहले आप ये करके दिखाएं। तो ये सिचुएशन कब तक बरकरार रहेगी, इस हवाले से भी नेक्स्ट प्रोग्राम में बात करेंगे। लेकिन गुजारिश यही है कि ये इलाका गिलगित बल्तिस्तान के अवाम का है, इसके लिए, इसकी तहफ़्फ़ुज़ के लिए काम गिलगित बल्तिस्तान के अवाम ने करना है। और अगर कुछ गलती हो जाए या एक दूसरे की दिल आज़ारी हो जाए तो उस मामले को भी सॉर्ट आउट करना हर फ़िरक़े की, हर मसलक की अपनी ज़िम्मेदारी है। इसी के साथ नाज़रीन के लोग अपनी ज़िम्मेदारी को समझेंगे और अच्छे अंदाज में इलाक़े की फ़लाह व बहबूद के लिए काम करेंगे। इन द एंड ऑफ प्रोग्राम आई जस्ट